बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है कि जो ECL से नाम निकालने का मामला था, 172 जाली अकाउंट्स के ऊपर जो सिफारिशात थी कि इन लोगों का नाम ECL पर डाला जाए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन थी कि 20 अफराद का नाम निकाल दिया जाए। उनका नहीं, ये मामला हम मौखर करें, इसके लिए जायज़ा कमेटी तश्कील दी जाएगी। इसके अलावा दोहरी शहरियत केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक तफसीली फैसला जारी हुआ है, जिसमें यह कहा गया है कि हर वो शख्स जिसके पास गैर मुल्की शहरियत है वो पार्लिमान का रुकन बनने का अहल नहीं रहा और ना होगा, उसको कानूनी तकाजे पूरे करना होंगे। चेयरमैन नाब का अहम बयान है कि वज़ीर-ए-आज़म को कोई इस्तेहकाक हासिल नहीं, अगर अपोजिशन लीडर पेश हो सकते हैं तो कायदे ईवान क्यों नहीं पेश हो सकते। ये बयान उनका वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हेलीकॉप्टर केस के ज़मन में से देखा जाएगा। और फिर जो तहरीक इंसाफ के हवाले से आज एक अखबारी रिपोर्ट है कि 26 अकाउंट्स हैं इस जमात के पाकिस्तान में, सिर्फ 8 डिक्लेयर्ड हैं, बाकी अकाउंट्स के बारे में शुकूक व शुबात पैदा होते हैं। इसकी हकीकत क्या है? और साथ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आसिफ अली जरदारी साहब के ख़िलाफ़ नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से वापस ले लिया। इसकी वजह क्या है? बज़ाहिर तो खुर्रम शेर ज़मान साहब ये कहते हैं कि हम बड़े प्लेटफॉर्म पे जाएंगे, यानी सुप्रीम कोर्ट पे जाएंगे, क्योंकि शवाहिद खासे तगड़े हैं और ये पनामा से मुशाबिहत रखता है जरदारी साहब का मामला। ये खुर्रम शेर ज़मान साहब से भी आज हम बात करेंगे। शामी साहब, इसके अलावा आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी फवाद चौधरी साहब की और खुसरो बख्तियार साहब की, उसमें महंगाई की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया और जो मजमूई तौर पर सूरत हाल पेश की गई, उससे ये लगा कि जैसे महंगाई में तो कमी हुई है साबका अदवार की निस्बत, और जो मुल्क के दरामदात और बरामदात का मामला तजारती खसारा है वो भी बेहतर हुआ है। और हुकूमत ये समझती है कि अपोजिशन महंगाई को लेकर के वावेला मचा रही है। लेकिन पहले आ जाते हैं ज़रा जो जरदारी साहब के ख़िलाफ़ नाअहली का रेफरेंस आज वापस हुआ है। ये 20 दिसंबर को PTI ने इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर किया था, जो मुबैना तौर पर न्यूयॉर्क में उनका फ्लैट है। खुर्रम शेर ज़मान जो है, जो रुकन है सूबाई असम्बली के सिंध के, उन्होंने ये दायर किया था इलेक्शन कमीशन को कि जरदारी साहब का ये एक फ्लैट है जो उन्होंने अपने असासों में डिक्लेयर नहीं किया, इसलिए वो सादक और अमीन नहीं रहे, उनको नाअहल करार दे दिया जाए। अब ये इलेक्शन कमीशन जो है उसने इसको समात के लिए मंजूर कर लिया था, तो उन्होंने इस रेफरेंस को वापस लेने का ऐलान कर दिया है और उनका कहना यह है कि कोई शवाहद ज़्यादा आ गए हैं तो हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। तो वो ये तो हर शख्स को हक़ हासिल है, जहाँ जिस फोरम में जाना चाहता है वो चला जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट भी हम बार बार अर्ज़ कर चुके हैं इब्तदाई अदालत नहीं है, ट्रायल कोर्ट नहीं है। और अगर सुप्रीम कोर्ट ने वो मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भेज दिया या नैब को भेज दिया या किसी और अदारे को भेज दिया तहकीकात के लिए, तो फिर तो मामला वहीं का वहीं लटक जाएगा। यानी मुतल्लिका फॉरम तो इलेक्शन कमीशन ही बनता है। तो इलेक्शन कमीशन असल तो मामला ये तो एक ज़माने में तो ऐसा होता था कि जब इलेक्शन जब आपके नॉमिनेशन पेपर्स फाइल होते थे, वहाँ जो ऑब्जेक्शन आप दर्ज कराते थे वही उसी को ज़ेर समात लाया जाता था। बाद में किसी एतराज़ बाद में कोई एतराज़ की वक़्त नहीं थी और ना एतराज़ सुना जाता था। सही। अब ये क्योंकि चलन हो गया है कि किसी भी वक्त कोई भी एतराज़ दायर किया जा सकता है, अदालतें उसको सुनने भी लगी हैं, तो इसलिए एक नया दरवाज़ा खुल गया है। लेकिन एक दूसरी इंटरप्रिटेशन ये भी है कि ये अगर इलेक्शन के बाद कोई नाअहली का सवाल उठे तो फिर स्पीकर के पास जाना चाहिए वो रेफरेंस, और स्पीकर उसको फिर भेज सकता है इलेक्शन कमीशन के पास अगर मुनासिब समझे। तो हमारे दस्तूर ने भी और कानून ने भी मुख्तलिफ अदारे बनाए हैं मुख्तलिफ मामलात को तय करने के लिए। जैसे आप देखिए मसलन इनकम टैक्स का कोई अफसर हो, खा वो ग्रेड 20 का हो, वो आपका ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी पर चालान नहीं कर सकता। सही है। और ट्रैफिक का जो पुलिस वाला जो है वो DIG भी अगर हो तो आपसे ये नहीं कह सकता कि आपने इनकम टैक्स की रिटर्न मुझे फाइल करें, आपने टैक्स दिया है कि नहीं दिया। तो हर कानून जो है उसके नफाज का एक तरीक़ाकार है और उसके लिए एक अलग अदारा है और अलग मशीनरी है। तो हर जगह, लेकिन हमारे यहाँ अब सियासतदानों ने इतना वावेला मचाया और इतना हंगामा किया है, और हमारी सुप्रीम कोर्ट ने भी इस तरह इंटरप्रिटेशन की है 184(3) की कि दुनिया का हर मामला उसमें डिस्कस हो रहा है, और उसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला डिस्कस होता है तो फिर उसके खिलाफ अपील नहीं हो पाती।
सुप्रीम कोर्ट पहली अदालत के तौर पर आखिरी फैसला दे देती है और ये लोग समझते हैं कि जो ये एक नाइंसाफी है। कुछ लोग कहते हैं ड्यू प्रोसेस पूरा नहीं होता फिर। पूरी दुनिया में ये एक बैनुल अक़वामी कानून का एक मुसल्लमा कायदा है कि जिस मामले में अपील का एक हक कम अज कम मौजूद ना हो, वो कानून जो है या उसकी तशरीह जो है वो कोई मुनासिब बात नहीं होती। खुर्रम शेरज़मान साहब उसको एक आप बहुत सारी जगहों पे एक काला कानून कहा जाता है या काली इंटरप्रिटेशन कहा जाता है। ठीक, तो अब खुर्रम शेरज़मान साहब तशरीफ ला गए हैं टेलीफोन लाइन पर, उनसे पूछ रहे कि उन्होंने क्यों ऐसा किया। जी, अस्सलाम वालेकुम खुर्रम शेरज़मान साहब, बहुत शुक्रिया आपने नुक्ता नज़र के लिए वक्त निकाला। ये फरमाइएगा, आज आपने रेफरेंस वापस ले लिया, वजह यही आपको जो हमने सुना कि जी कुछ अहम शवाहिद आ गए हैं, तो वो शवाहिद क्या इलेक्शन कमीशन में पेश नहीं हो सकते? शवाहिद है क्या इलेक्शन कमीशन में गैर अहम शवाहिद पेश करने ज़रूरी थे? यानी वजह क्या है इसकी, सर आप बताइए ज़रा। जी वालेकुम अस्सलाम। जी शामिर साहब, असल में गुजारिश ये है कि जब ये रेफरेंस हमने फाइल किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, तो वो एक इनिशियल स्टेज थी और वो शवाहिद हमें मिले थे, लेकिन ये 8 से 10 दिन के दौरान मजे की बात यह है कि जो शवाहिद थे उनके अलावा कुछ शवाहिद हमारे पास आए हैं और वो शवाहिद जो हैं वो आज की तारीख तक जो है मैं आपसे बताऊं कि उनको हमने उसकी तस्दीक भी करा ली है। कुछ शवाहिद ऐसे हैं कि जो इंटरनेशनली उनकी तस्दीक हुई और कुछ ऐसे शवाहिद हैं जिनको हमने नेशनली तस्दीक करा दी है। ये केस, अब मैं ये समझता हूँ कि ये केस जो है ये एक बिल्कुल डिफरेंट लेवल के ऊपर चले गया है और हमने ये फैसला किया, बल्कि हमने गुजारिश करी आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जब प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई कि हमने उनसे कहा कि हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमें इजाजत दें कि क्योंकि हम ये आपके पास केस जमा करा चुके थे, हम आपसे गुजारिश करते हैं कि इजाजत दी जाए कि इसको हम एक सुप्रीम फोरम पे लेके जाएं। केस की नौयत अब बहुत बड़ी हो चुकी है और ये आप ये समझें कि शामिल आपको इजाजत मिल गई है इलेक्शन कमीशन ने। जाहिर है कि वो इजाजत वाला मामला तो नहीं है, बेसिकली जवाब उनकी तरफ से यह है कि आप बेसिकली इसे विड्रॉ कर रहे हैं, तो हमने कहा हम जाहिर है हम इसको विड्रॉ कर रहे हैं और आपकी नॉलेज के अंदर डाल रहे हैं कि हम इसको एक बड़े फोरम के ऊपर लेके जा रहे हैं। अच्छा, वो कुछ रोशनी ये डाले ना कि वो शवाहिद की नौयत क्या है, क्या वो शवाहिद सिर्फ उस फ्लैट से जुड़े हैं या कुछ मजीद भी मामला सामने आए, कुछ तो इतला दीजिए ना। नहीं, मैं आपसे अर्ज करूं कि उसकी नौयत जो है बहुत बड़ी नौयत है और शवाहिद जो हैं सिर्फ उस हद तक नहीं है कि जो हमने एक रेफरेंस जमा कराया था, उससे बढ़कर और उससे ज्यादा शवाहिद है। और देखिए शवाहिद तो नहीं, लोग जो है इल्जाम लगा देते हैं। आप इन्हें खुफिया रखना चाहते हैं, यानी हमें बताना नहीं चाहते या कौम को एतमाद में नहीं लेना चाहते? नहीं, बिल्कुल, मैं आपसे गुजारिश करूंगी, देखिए बहुत सारे लोग होते हैं जो इल्जामात लगा देते हैं, ये सब इल्जामात नहीं है, इसके साथ इसकी तस्दीक भी हुई है। तस्दीक जिन इदारों से हुई है उनको चैलेंज किया नहीं जा सकता है। इस वजह से मैंने गुजारिश की कि ये एक ओपन एंड शट केस है। हो सकता है 2 या 3 महीने लगे इस सारे मामला के अंदर, लेकिन हमें यकीन है कि इसके अंदर हम कामयाब होंगे। तो कब जाएंगे आप सुप्रीम कोर्ट? मेरे ख्याल से सर ये मंडे या ट्यूसडे वाले दिन हम इसको फाइल करेंगे। उस वक्त तक आप इसे खुफिया रखना चाहते हैं? मेरे ख्याल से गुजारिश यही है कि इसको जब तक हम खुफिया ही रखेंगे। अच्छा, वो पनामा से कैसे मुशाबिहत हो गई इसकी? देखिए ना सर कि ये केस एक बहुत बड़ा केस है। मैं तो, लोग कहते हैं, मतलब हमारे जो दोस्त हैं जो साथ काम कर रहे हैं, उनका तो ये कहना है कि शायद ये पनामा के बाद जो है इतना बड़ा केस है, लेकिन मैं समझ रहा हूँ कि पनामा से भी बड़ा केस है। ये आपके फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है इस चीज को। ये आप उन दस्तावेजात की जानिब इशारा तो नहीं कर रहे जो चंद रोज पहले अली जैदी साहब एक और प्रोग्राम में एक और टीवी चैनल पर बैठ के उनके अक्स दिखा रहे थे उन दस्तावेजात के अरशद शरीफ साहब के साथ, उन्हीं शवाहिद का आप जिक्र कर रहे हैं? सर मैंने आपसे गुजारिश की ना कि देखिए दस्तावेजात तो बहुत सारे लोग दिखा देते हैं, इल्जामात भी लगा दिए जाते हैं, लेकिन बात यह है कि क्या उनका प्रूफ आपके पास होता है? क्या वो आप अटेस्ट करा सकते हैं? क्या वो ऐसे इदारों से जाके आप अटेस्ट करा सकते हैं जिसको चैलेंज नहीं किया जा सकता है? तो इस बात की जो नौयत है, इसकी जो अहमियत है, सारी यहीं पर जाकर आती है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट ने वापस भेज दिया इलेक्शन कमीशन के पास मामला, तो फिर क्या करेंगे आप? कोई एतराज नहीं है। सुप्रीम कोर्ट एक बड़ा इदारा है, सुप्रीम इदारा है, हम उनके जो डिसीजन होगा हम उसे एक्सेप्ट करेंगे। चलिए, हम भी इंतजार करते हैं। बहुत शुक्रिया जनाब, क्या धमाका करेंगे आप? जी बहुत शुक्रिया खुर्रम शेरज़मान साहब। कुछ तो मैंने जिक्र कर दिया सवाल में, कुछ डॉक्यूमेंट्स थे जो टेस्टिफाइड डॉक्यूमेंट्स लेके आए थे अली जैदी साहब अमेरिका से। तो सीने से लगा के रखे हो अभी तक तो उन्होंने? नहीं, कुछ दिखाए उन्होंने। नहीं, इन्होंने तो लगा के रखे हुए भी लग रहा है कुछ और भी है। चलिए देखते हैं अब क्या है। बड़ा दिलचस्प मामला होगा, क्योंकि जब वो कह रहे हैं कि पनामा से मुशाबियत है तो डेफिनेटली ज्यादा से ज्यादा तो ये होगा ना कि आसिफ अली जरदारी साहब असेंबली से बाहर हो जाएंगे, ये होगा ना। और क्या होगा? सर पनामा में सिर्फ असेंबली से बाहर नहीं हुए थे, मामला
जेल तक गया है। वो तो एक और मामला है ना। ठीक है, चले, वो तो उनके बारे में तो रेफरेंस पर दायर होगा, फिर तो लंबी कहानी है ना। ठीक, अभी तो डिस्क्वालिफिकेशन देने बहस है। हाँ, ठीक हो गया। अच्छा सर, वो आज एक अखबार की रिपोर्ट थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 26 अकाउंट्स हैं मुल्क भर में, उसमें सिर्फ 8 डिक्लेयर्ड हैं और जो बाकी अकाउंट्स हैं वो अभी दस्तयाब नहीं हैं उनकी मालूमात। इस मामले पर मैं बात करना चाह रहा हूँ, लेकिन इस मामले पर बात करने के लिए हमने रब्ता कर रखा था सरदार अजहर तारिक साहब से, जो कि मालियाती सेक्रेटरी हैं तहरीक इंसाफ के, और साथ अकबर एस बाबर साहब जो इस केस को बार बार उठाते रहे। तो अनाउंसमेंट में ये करना चाह रहा हूँ, दोनों साहिबान हमें 7:30 बजे के बाद दस्तयाब होंगे, लिहाजा मौजू में बदल रहा हूँ। अब आ जाते हैं ज़रा नैब के मामले के ऊपर, जो हेलीकॉप्टर केस है। तो हेलीकॉप्टर केस को लेकर के फवाद चौधरी साहब ने 2 दिन पहले कुछ इरशाद फरमाया था, उसके जवाब में आज चेयरमैन नैब भी बोले और कल हमजा शहबाज शरीफ भी बोले थे। ज़रा सुना दूँ, ज़रा वाज़ेह हो जाए कि हम कहना क्या चाह रहे हैं, देखिए। अच्छा, फिर इसी पर शाम साहब हमजा शहबाज शरीफ साहब भी बोले थे नैब को मुखातिब करते हुए, वो भी सुन लें। अब नगर नैब के लिए टेस्ट केस है कि जो वज़ीर मौसूफ ने कल स्टेटमेंट दी है कि नैब ने वज़ीर आज़म की तौहीन की है, अब नैब उसका जवाब दे, फिर हम देखेंगे कि ये नया पाकिस्तान है। और गुजारिश ये है, NRO कौन मांगता है आपसे? रोज़ आप बात करते हैं, कौम के सामने लेके आओ, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। नैब के पीछे छुपना छोड़ दो और डराना छोड़ दो, अब डरो अवाम के। तो फिर शामी साहब मुझे कहना पड़ेगा नया पाकिस्तान तो है, वजह यह है कि नए पाकिस्तान में चेयरमैन नैब ने फिर जवाब दिए। सुना दूं? देखें। नैब ने वज़ीर आज़म साहब की तौहीन कर दी है। मतलब बहुत सादा लोग हैं जिन्होंने कि लफ्ज़ तौहीन इस्तेमाल किया है। इसमें वज़ीर आज़म साहब की तौकीर है, इसमें वज़ीर आज़म साहब की इज़्ज़त अफ़ज़ाई है। इससे ये बात ज़ाहिर हुई है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ है, पाकिस्तान में आइन की हुकूमत है, पाकिस्तान में कानून की हुकूमत है। अगर कायदे हस्ब इख्तिलाफ नैब की प्रोसीडिंग्स को फेस कर सकता है तो इस तरह का कोई इस्तेहकाक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को नहीं है कि वो नैब की कार्रवाई का सामना न करे। इसलिए ये तौहीन नहीं है, ये तो उनकी इज़्ज़त में कई गुना से इजाफा हुआ है कि उनका जो मैंडेट था और उनका जो ये नारा था कि पाकिस्तान में हम बदउनवानी को ख़त्म करेंगे, ये उनकी तरफ से पहला और एक इंतहाई अहम अमली। गुज़श्ता बरस 8 फरवरी को गालिबन ये चेयरमैन नैब ने नोटिस लिया था हेलीकॉप्टर केस का। एक बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान जब वज़ीर आज़म नहीं थे, इलेक्शन से पहले पेश भी हो चुके हैं, इंक्वायरी की लेवल पर है ये केस हेलीकॉप्टर। 175 घंटे जो है वो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हुआ है, वो 27 लाख की इमरान खान साहब ने। देखिए, जो चेयरमैन नैब कह रहे हैं ना, असूली तौर पर वो दुरुस्त है जी। देखिए, हज़रत उमर का बड़ा मशहूर वाक़या है कि जब एक तकसीम की माल गनीमत में से चादरें, तो एक चादर जो थी उसमें से कुर्ता नहीं बन सकता था, तो हज़रत उमर ने अपने बेटे से चादर ली या बेटे ने उनको पेश कर दी, तो वो कुर्ता बना लिया उन्होंने। सही। जब वो खुतबे के लिए खड़े हुए तो एक बद्दू ने पूछा, सवाल किया कि उमर, ये जो तुमने चादरें तकसीम की थी उसमें तो कुर्ता बन नहीं सकता था, तुम्हारा कुर्ता कहाँ से बन गया? सही। तो उन्होंने ये नहीं कहा। ये तारीख़ का एक बड़ा मशहूर वाक़या है हमारी इस्लामी तारीख़ का, और इस पर हम बड़ा फ़ख्र करते हैं। तो हज़रत उमर ने ये नहीं कहा कि बदतमीज़, तुम्हें किसने हक दिया है बोलने का, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, सवाल उठाओ, खलीफा वक्त की तौहीन कैसे कर सकते हो। उन्होंने कहा, अपने बेटे को बुलाया और बेटे ने बयान दिया कि ये मैंने अपनी चादर थी वो पेश की है, वो पेश कर दी है और वो 2 चादरों से कुर्ता बन गया। तो अब अगर सवाल करना वो तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन असल बात यह है कि मामले की नौइयत क्या है। देखिए, हेलीकॉप्टर जो है अगर इस्तेमाल हुआ है ऐसा कि वो सरकारी तौर पर नाजायज़ समझा जाएगा, यानी एक तो सोचिए ना, कोई वज़ीर आला साहब बैठे हुए हैं साथ, या कोई वज़ीर बैठे हुए हैं, वज़रा की कोई टीम है, उसमें इमरान खान साहब भी बैठे हुए हैं, और अगर सिर्फ इमरान खान साहब बैठे हुए हैं तो इसमें बार बार पेशियाँ तलब करने की और बंदे को तलब करने की खबरें लगवाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें नैब ये बात डिटरमिन करे। एक दफ़ा तो इमरान खान साहब पेश हो चुके जी, वो सवालनामा भी उनको एक बार भेजा गया था, उसमें 15 सवाल थे। अगर वो समझते हैं कि ये इस्तेमाल दुरुस्त नहीं था, तो उसमें जो बिल बनाकर
ان کو بھیجنا چاہیے کہ آپ یہ جمع کرا دیں خزانے میں رقم. کیونکہ سرکاری, میں جہاں دفتروں کا میں نے طریقہ کار دیکھا ہے, سول میں بھی اور فوج میں بھی. سول میں بھی جب کوئی سرکاری افسر گاڑی استعمال کرتا ہے ذاتی طور پر, جو اس کو انٹائٹلمنٹ نہیں ہوتی اس مقصد کے لیے, وہ ایک رقم مقرر ہوتی ہے, وہ جمع کرا دیتا ہے اس مد میں. فوج میں بھی یہ C-130 استعمال ہوتا ہے, کئی دوسرے جو ہے یعنی ہیلی کاپٹرز استعمال کرتے ہیں بعض اوقات اپنے ذاتی اور نجی معاملات کے لیے. اس کا ایک طریقہ کار ہے, وہ پیسے جمع کرا دیے جاتے ہیں. اور دیکھیے اگر وہ ہیلی کاپٹر جو اگر استعمال ہوا ہے, اس معاملے کو اتنا لمبا کھینچنا, اس کی تاریخیں دینا, یہ نامناسب بات ہے. آپ اس میں بل بھیجئے, معاملہ کلیئر کر دیجئے. اچھا, ایک اور ان کا بیان تھا, ایک بات اور سن لیں, کسی کو NRO نہیں دیا اور نہ ہی کسی NRO کا حصہ ہے, اور ساری کارروائیاں پنجاب کی حد تک نہیں بلکہ تمام صوبوں میں ہو رہی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ نیب کے قواعد نہیں بنے. حکومت کو اس کے قواعد بنانے چاہیے تھے, قانون کی ایمبیگوٹیز درست کرنی چاہیے تھی. بار بار میں یہ عرض کر رہا ہوں, قاعدے حزب اختلاف کو بھی جس معاملے میں الجھایا گیا ہے, اس میں کرپشن نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ایک اگر غلط حکم ہو سکتا ہے, غلط فیصلہ ہو سکتا ہے, بے قاعدگی ہو سکتی ہے, ہر بے قاعدگی جو ہے کرپشن نہیں ہوتی. ابھی یہ حمزہ صاحب پر ایک معاملہ چل رہا ہے, وہ کہتے ہیں جی ان کی شوگر مل پر ایک نالا بنایا گیا سرکاری خرچ پر. وہ بھی بڑا واضح معاملہ ہے. بھئی اگر چیف ایگزیکٹو نے ایک نالا بنوایا اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ گاؤں کے لوگوں کے لیے نہیں تھا اور گاؤں کے لوگوں نے اس سے استفادہ نہیں کیا, خواہ گاؤں کے لوگوں نے درخواست بھی دی ہو, تو آپ وہ جو رقم ہے جو اس پہ خرچ آئی ہے اس کا بل بنائیے اور ان کو واپس کیجئے. ٹھیک. اچھا, وہ یہ دیکھیں, میری گزارش یہ ہے کہ معاملات کو نہ اتنا الجھائیے, نہ اتنا پھیلائیے, نہ اتنا ہنگامہ کیجئے, ان کو سمیٹیے. ٹھیک. بے قاعدگی جو ہے اس کو باقاعدہ بنا دیجئے. ٹھیک. اچھا, چونکہ NRO کی باتیں بھی کی جا رہی تھیں نا, تو اس کا جواب بھی پھر چیئرمین نیب نے دیا, وہ ذرا چھوڑا سن لیں. NRO کسی بھی شکل میں ہو, کوئی بھی دے, کسی کو بھی دے, نیب کبھی اس کا حصہ نہیں ہوگا. حزب اختلاف کو میں اتنا ضرور کہوں گا کہ تھوڑا سا باذوق ہونے کی نشانی ہونی چاہیے. کم از کم نیب کو منشا بم تو نہیں کہنا چاہیے. ہم نے کبھی ایسی تو بات نہیں کی کہ ہمیں منشا بم سے تشبیہ دی جائے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہاں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہائیڈروجن یا نائٹروجن بم ضرور ہے. ہائیڈروجن نائٹروجن بم سے تو کچھ نہیں بچتا ہمیں سب, وہ اس میں تو نابود ہو جاتی ہے دنیا. اصل میں جو منشا بم ہے ابھی تک تو اس پر بھی الزامات ہی ہیں نا, کوئی عدالت میں تو چیز ثابت نہیں ہوئی. تو منشا بھی تو اس پہ اعتراض کر سکتا ہے نا, منشا بم, کہ میرا نام کہ مجھے نیب کے ساتھ تشبیہ کو دی جا رہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے, اچھا فکر بولے ہیں انہوں نے, جاوید اقبال صاحب نے. بنیادی بات یہ ہے کہ آپ معاملات کو پھیلاتے اور الجھاتے چلے جا رہے ہیں, اور یہ حکومت نے قانون کے اندر جو سقم موجود تھے وہ دور نہیں کیے. عدالتوں نے قانون کو انٹرپریٹ کر کے بھی درست نہیں کیا, بلکہ چیزیں جو ہیں الجھی ہیں اور پاکستانی معاشرے میں الجھاؤ پیدا ہوا ہے. کر لیں قانون سازی, یہ ہونا چاہیے. اب نیب جو ہے وہ کبھی دائیں سے, کبھی بائیں سے, کبھی 2005 سے, کبھی 2007 سے, کبھی 2018 سے معاملات شروع کر رہا ہے. بار بار یہ پوچھا جاتا ہے. ابھی آپ دیکھیے احد چیمہ جو ہے, اس پر اس کے الزامات کہاں گئے, وہ مقدمہ کہاں ہے. فواد حسن فواد جو ہے, اس پر اتنا ہنگامہ تھا, ان کے اوپر کیا ثابت کیا ہے آپ نے. آپ دیکھیے یہ جو سعد رفیق صاحب ہیں, ان کے بارے میں طرح طرح کی خبریں روز جاری کی تھی. بھائی کو بزنس کرنا اگر کوئی وہ جرم ہے, جب آپ ایک بزنس کر رہے ہیں, اس میں جرم کیا ہے. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں شامی صاحب. بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو وہ ذکر ہوگا تحریک انصاف کے اکاؤنٹس کا جو خبر آ جائے سامنے, اسٹیٹ بینک کی ایک تردید سامنے, وہ بتائیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شام صاحب, تحریک انصاف کے ذریعے استعمال جو بینک اکاؤنٹس ہیں, ان کے حوالے سے آج ایک اخباری خبر ہے کہ 26 مجموعی طور پر اکاؤنٹس ہیں پورے ملک میں پاکستان تحریک انصاف کے,
تو الیکشن کمیشن میں یہ کوئی ایسے کوئی چیچڑے کی خبر نہیں ہے, یہ ڈان کی خبر ہے. میں وہی گزارش کر رہا ہوں. تو پھر اس کی ثقافت جو ہے نا, نہیں وہ تردید آ جا گئی نا, آئی ہے, لیکن یہ خبر ڈان کی ہے کیونکہ اس لیے ہم اس کا نوٹس لے رہے ہیں. بالکل لے رہے ہیں. کہ ادھر ادھر چپی ہوتی تو شاید اس طرح نوٹس. صحیح ہے. لیکن خبر میں یہ کہا گیا کہ یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کرائی گئی رپورٹ ہے, جس میں یہ بتایا گیا 26 اکاؤنٹ ہیں اور ان میں سے صرف 8 کے بارے میں علم ہے, 18 خفی ہیں جن پر پھر سوالیہ نشان اٹھتا ہے. تو اس کو لے کر کے میری بات ہوئی تھی عابد قمر صاحب سے, جو ترجمان ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے. انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایسی کوئی رپورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جمع نہیں کرائی. البتہ جولائی 2018 میں الیکشن کمیشن کے رابطہ کرنے پر اسٹیٹ بینک نے بینکس کو ہدایت جاری کی تھی کہ مذکورہ ڈیٹا جو ہے وہ براہ راست آپ الیکشن کمیشن کو مقررہ تاریخ تک جمع کرائیں, کیونکہ اسٹیٹ بینک انڈیویجول اکاؤنٹس کو پروو کر کے ان کی رپورٹ نہیں دے سکتی. بینکس انڈیویجول اکاؤنٹس کی رپورٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں دے سکتے ہیں. الیکشن کمیشن سے ہمارے ذرائع نے تصدیق کی کہ بالکل وہاں یہ رپورٹ پہنچ چکی ہے, جو انڈیویجول بینکس کی جانب سے ہی آئی ہے, اسٹیٹ بینک کی طرف سے نہیں آئی. اس خبر میں جو اسٹیٹ بینک کا حوالہ ہے وہ درست نہیں ہے, اس کی تردید, لیکن مختلف بینکوں کی طرف سے جو اطلاع وہاں آئی ہے اس کی بنیاد پر یہ خبر درست ہو سکتی ہے. درست ہو سکتی ہے. اب اس میں ایک پھر ہمیں یہ معلوم ہوا, کچھ لوگوں نے ذرائع نے یہ بتایا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو باقی اکاؤنٹس جن کی آپ بات کریں وہ غیر فعال ہوں, ان میں کچھ ہوا ہی نہ ہو, یعنی صرف کچھ پیسے آئے ہوں اور اس کے بعد کہیں نہ ہو, اور سسٹم میں کوئی چیزیں آئی ہوں, پارک ہوئے ہوں. آپ جب سسٹم کہتے ہیں نا تو وہ سسٹم کا اشارہ وہ جعلی اکاؤنٹس کراچی سے ادھر چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, تو پھر اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ نے اسٹیٹ بینک کی وضاحت تو چلا دی اور معاملہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دیا. تو سردار اظہر طارق صاحب ہیں جو سیکٹری فائنانس ہیں پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ, ان سے ہم نے رابطہ کیا ہے, اور پھر بانیان میں شامل جناب اکبر ایس بابر صاحب, جو تو ان کا تو مقدمہ ابھی تک ہے نا, وہ اسی کیس کو اٹھاتے رہے نا, دونوں سے بات کیا ہم نے, دونوں ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. سب سے پہلے چونکہ پی ٹی آئی سے ہم رابطہ کریں گے. اظہر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر یہ جو خبر آئی اس کی وضاحت تو ہم نے کر دی کہ اسٹیٹ بینک نے کیسے کہا, لیکن ڈیٹیل تو بہرحال الیکشن کمیشن میں گئی بینکس کی جانب سے. 26 اکاؤنٹس صرف 8 کا پتہ ہے, باقی اکاؤنٹس کیسے ہیں اور ان میں کیا ہے سر, اور کیوں نہیں وہ واضح ہو رہے؟ جامی صاحب آپ کو بھی السلام علیکم, اور شامی صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام حضور. جناب بہت شکریہ کہ آپ ہمارا بھی موقف لے رہے ہیں. آپ کا موقف لیں گے جناب؟ جی, اگر ایک منٹ میں آپ مجھے دیں تو تھوڑا سا اس سے قطع نظر ایک چیز میں ذرا واضح کرنا چاہتا ہوں اپنے ناظرین کے لیے کہ یہ لفظ جو استعمال ہوتا ہے, یہ اصطلاح فورن فنڈڈ, یہ بالکل سیاسی طور پہ غلط استعمال ہو رہا ہے. فورن فنڈڈ پارٹی وہ ہوتی ہے جس کو کوئی حکومت فنڈ کر رہی ہو اور وہ پارٹی پھر حکومت اس پہ ایکشن لے کے اس پارٹی کو بین کرتی ہے. اچھا, ویسے یہ لفظ ہم نے استعمال نہیں کیا, ہم نے ملک بھر میں پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس کا ذکر کیا ہے. اچھا, لیکن الیکشن ایکٹ کے تحت وہ ہوتے ہیں جو کسی کمپنی فرم نے دی ہوں تو اس کی زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو واپس جمع کرانے پڑتے ہیں. یہ تو بہت ضروری تھا. ہوا یہ ہے جی کہ الیکشن کمیشن میں یہ اکبر بابر صاحب جو ہمارے ایکس ممبر ہیں, جو ابھی بھی اپنے آپ کو ممبر گنتے ہیں, اور یہ کیس بھی چل رہا ہے, ابھی بھی ہائی کورٹ میں بھی چل رہا ہے, انہوں نے ایک درخواست جمع کرائی کہ جی ان کے 2009 اور 2013 کے اکاؤنٹس, اور وہ 12 اپنی پریس کانفرنس میں یہ فورن فنڈڈ کی اصطلاح کرتے رہے, استعمال کرتے رہے. اسی کو جا کے حنیف عباسی نے یہ کیس کا بالکل ہی پورے کیس کو اٹھا کے وہ لے گئے سپریم کورٹ میں. صحیح. سپریم کورٹ نے اس پہ اپنا ایک فیصلہ دیا ہے جو کہ بہت واضح ہے, اور وہ انہوں نے الیکشن کمیشن کو جو بھیجا ہے اس میں انہوں نے 4 چیزیں یہ ناظرین کے سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہیں کہ انہوں نے کہا جی کہ الیکشن کمیشن نہ تو کورٹ ہے نہ ٹریبیونل ہے. الیکشن کمیشن کو اختیار ہے کہ یہ اکاؤنٹس چیک کر سکتا ہے. ٹھیک. الیکشن کمیشن خود بھی دیکھ سکتا ہے یا کسی کے کہنے پہ بھی دیکھ کر سکتا ہے, لیکن کہنے والے کے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ جی اطلاع دینے والے کی اطلاع مصدقہ ہو اور وہ پارٹی یا اس کے لیڈرشپ کو ہراساں کرنے کے لیے نہ کر رہا ہو. اور آخری اور سب سے اہم نقطہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب الیکشن کمیشن چیک کرے تمام پارٹیوں کا, جو کہ نہیں کیا گیا, اور ان تمام پارٹیوں کو چیک کرنے میں برابری کا سلوک کرے, اور اس میں کسی ورڈ انہوں نے استعمال کیا ہے فیئرلی, جسٹلی, وداؤٹ ڈسکریمنیٹنگ امنگ اینی پولیٹیکل پارٹی. ٹھیک.
اچھا لیکن اس کا مطلب یہ ہوا لیکن آ جاتا ہوں جی الیکشن کمیشن نے ہمیں یہ اپنا ایک کمیٹی کی میٹنگ میں ہمیں انہوں نے ایک لسٹ دی. ہم نے ان سے تفصیل مانگی لکھ کے کہ جی یہ جو لسٹ ہے اس کی آگے تفصیل بھی دے دیں. وہ انہوں نے یہ کمیٹی نے ہمیں نہیں دی. اچھا انہوں نے آپ کو کہا کہ آپ ان کی تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو متعلقہ بینک سے رابطہ کریں. بالکل جی ایسے ہی صحیح فرما رہے ہیں آپ. ٹھیک. تو ہم نے کیا کیا جی پہلے گورنر اسٹیٹ بینک کو خط لکھا تو انہوں نے کہا جی ہم آپ کو نہیں دے سکتے کیونکہ آپ بینک کے پاس جائیں, بینکوں سے لیں. صحیح ہے. ہم نے سارے بینکوں کو خطوط لکھے ہیں. ٹھیک. ان میں سے کچھ کے جوابات آئے ہیں, کچھ کے جوابات کا انتظار ہے. ٹھیک. کئی ایسے جوابات آئے ہیں جس میں اکاؤنٹس بند ہو چکے ہیں, ریڈنڈنٹ ہیں, اور اس لسٹ میں تو دیے ہوئے ہیں لیکن وہ اکاؤنٹ کوئی 2008, 7, 9 کے بند ہوئے ہیں. ٹھیک. دوسرا یہ کہ آزاد کشمیر کے بھی دیا ہوا ہے جو کہ ہماری جورسڈکشن ہی نہیں ہے. ٹھیک. تو یعنی آپ یہ تو تصدیق کرتے ہیں نا, ان کا اپنا الیکشن کمیشن ہے, ان کا اپنا, ٹھیک, یعنی 18 اکاؤنٹس ایسے ہیں جن کے بارے میں اسی کی میں تفصیل دے رہا ہوں جی آپ کو. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور ان میں سے کچھ سب اکاؤنٹس ہیں جن کو ہم کنسولیڈیٹ کر کے اپنے مین اکاؤنٹس میں شامل کرتے ہیں, لیکن اس کو علیحدہ اکاؤنٹ کے طور پہ, مثال کے طور پہ اگر کسی پروونس کا ہے تو اس کا سارا ڈیٹا سینٹر میں ہو کے. سردار صاحب اب آپ کی بات ہم نے سنی, ذرا ساتھ رہیے گا. شامی صاحب, مرتضی وہاب صاحب نے اسی کیس کی بنیاد پر آج کچھ مطالبہ کیا, اور پھر ظاہری بات اکبر ایس بابر صاحب کو بھی بہت کچھ کہنا ہے اس معاملے پر, ان کی بات بھی سنتے ہیں, لیکن پہلے مرتضی وہاب صاحب کو سن لیں. سردار صاحب آپ بھی سنیے گا. اسٹیٹ بینک نے بھی اس بات کا انکشاف اور اس بات کی تائید کر دی کہ 18 بینک اکاؤنٹ پاکستان تحریک انصاف کے بھی ہیں جن کو کبھی انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا. میں گزارش کرنا چاہوں گا, میں ڈیمانڈ کرنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف ماضی میں فیک اکاؤنٹس کے لیے آواز بلند کرتی تھی, آج جب ان کے اپنے 18 جعلی اکاؤنٹ جو کہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے تحت شائع ہوئے ہیں, ان بینک اکاؤنٹس کے بارے میں ان کا کیا موقف ہے, اور کیا اب اخلاقی بنیادوں پر جو کہ آج حکومت کے بڑے بڑے اعلیٰ عہدوں پر فائز ہیں, کیا وہ اخلاقی طور پر ان کو مستعفی ہو جانا چاہیے؟ کیا اس ایشو کے اوپر بھی JIT نہیں بننی چاہیے تاکہ معاملہ انویسٹیگیٹ ہو سکے؟ ٹھیک ہے جی. سردار صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں اس پہ؟ میں اکبر ایس بابر صاحب کی بات سننا چاہتا ہوں. اتنا کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا, لیکن یہ اتنا مذاقہ خیز بیان ہے, اور اس میں آپ کو ایک انکشاف بھی کرنا چاہتا ہوں جی. وہ کیا انکشاف؟ سب سے بڑا یہ ہے جی کہ ایک فاروق حبیب صاحب نے یہ کیس کیا ہوا ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کے اکاؤنٹس کے پہ. ٹھیک. انہوں نے اسکروٹنی کمیٹی کو نے ابھی تک زحمت نہیں کی کہ ان کے لیے بھی اسٹیٹ بینک کو لکھیں اور اس تفصیل کو شامل کریں, لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کی اپنی الیکشن کمیشن کے گزٹ پہ چھپی دونوں پارٹیوں کی رپورٹڈ اکاؤنٹ جو ہیں, ان کا اپنا اکاؤنٹ ان کو کوالیفائی کر رہا ہے. پیپلز پارٹی کا وہ لکھتا ہے جی مجھے 5 کروڑ کا حساب ہی نہیں مل رہا, اور یہ 2009 سے لے کے 15 تک کی تفصیل دے رہا ہوں, اور یہی PMLN کا لکھتا ہے. اور سب سے بڑا انکشاف جو میں یہ کرنا چاہتا ہوں, جو یہ مرتضی یہ جو صاحب بڑے اونچا بلند بالا کلیم کر رہے تھے, پیپلز پارٹی نے مارک سیگل کو اپنا ایجنٹ مقرر کیا تھا. ٹھیک. اور پیپلز پارٹی نے, آپ فارا کی ویب سائٹ پہ جائیں, ابھی بھی موجود ہے, ایمبیسی سے. اچھا سردار صاحب, مختصر یہ میں بات سمجھ گیا, مختصر یہ کہ جب آپ 2009-2015 میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اکاؤنٹس کی تفصیل بتاتے ہیں کہ 5 کروڑ سے زائد کا ریکارڈ نہیں مل رہا, پارٹیاں یہ بات کنفیس کر رہی ہیں, تو اس ایشو کی بنیاد پر آپ کیس کیوں نہیں کرتے, اس کو آگے کیوں نہیں بڑھاتے ہیں؟ جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ کیس فاروق حبیب نے کیس کیا ہونا, فاروق حبیب نے الیکشن کمیشن میں, لیکن ابھی تک زحمت نہیں ہوئی, اس کا ہمیں علم نہیں ہے کہ اس پہ کیا ہوا. اچھا آپ الیکشن کمیشن سے شکوہ کر رہے ہیں؟ ہاں جی. اور پاکستان ایمبیسی نے 4.25 کروڑ ڈالر. اچھا ایک آپ کا شکوہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے, ایک شکوہ اکبر ایس بابر صاحب کا بھی ہے, ان کا بھی سن لیں. ان کا سن لیتے ہیں. اکبر ایس بابر صاحب نے گفتگو ساری سنی سر. جی اب آپ کیا کہتے ہیں, یعنی آپ کا جو معاملہ ہے وہ طے ہو چکا ہے, اب الیکشن کمیشن نے اس کو ٹھپ کر دیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شامی صاحب بہت شکریہ, آپ نے مجھے مدعو کیا.
بڑی دلچسپ باتیں گفتگو ہوئی، تھوڑی سی مجھے اس پہ ہنسی بھی آتی ہے، اس لیے کہ پرانے ساتھی ہیں، وہ کہتے ہیں میں پارٹی کا ممبر نہیں رہا، ابھی تک دعویٰ کرتا ہوں۔ 24 جولائی 2018 کو ہائی کورٹ کا ریٹن فیصلہ ہے کہ اکبر ایس بابر بالکل بدستور پارٹی کا ممبر ہے، اس کو قانونی حق پہنچتا ہے کہ وہ یہ تفصیلات اور یہ تمام مانگے۔ یہ اس کے کنٹینٹ میں جاتے ہیں جب یہ ایسی بات کرتے ہیں، ان کو کرنی نہیں چاہیے۔ نوٹ فرما لیں سردار صاحب، ٹھیک جی جاری رکھیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے بیانیے میں بہت کچھ تسلیم بھی کر لیا۔ انہوں نے کہا جی ہم نے خود بھی بینکوں کو لکھا ہے اکاؤنٹس، اپنے اکاؤنٹس کی معلومات کے لیے خود لکھ رہے ہیں بینکس کو، لیکن ان کو اپنے اکاؤنٹس کا بھی علم نہیں ہے کہ پاکستان میں کونے کونے میں کہاں کہاں اکاؤنٹس کھلے ہیں۔ یہی تو میرا مدعا ہے کہ غیر قانونی اکاؤنٹس کھلے ہوئے تھے، یہ ہے کہ اہلکار اس کو آپریٹ کرے تھے۔ اب ہوا کہ 4 سال سے انہوں نے اکاؤنٹس اپنے جمع نہیں کرائے، کیونکہ 1 اپریل 2015 کو الیکشن کمیشن نے ریٹن فیصلے میں لکھا کہ ان کی آڈٹ رپورٹس میں فنڈنگ کی سورسز ڈیٹیلز موجود نہیں ہے، یہ لکھا ہوا فیصلہ ہے۔ جس کے بعد انہوں نے 4 سال لگائے مختلف ریٹ پٹیشن میں کہ یہ ممبر نہیں ہے، الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں ہے، ہم جانچ پڑتال نہیں کرنے دیں گے، ہم اپنی رپورٹ جمع کرائیں۔ تنگ آ کے الیکشن کمیشن نے مارچ میں ایک کمیٹی بنائی جس 2 آڈیٹرز ہیں اور ایک ان کے سینئر اہلکار ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا، 2 درجن اس کی میٹنگز ہوئی، انہوں نے ان سے مطالبات کیے کوئی 10 فائنینشیل ڈاکیومنٹس کے، جس میں یہ بینک سٹیٹمنٹس بھی شامل تھے، انہوں نے نہیں جمع کرائی۔ مجبور ہو کے الیکشن کمیشن نے اسٹیٹ بینک کو آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے 3 جولائی کو خط لکھا کہ پی ٹی آئی کے تمام بینک اکاؤنٹس ہیں تاکہ ہم جو الزامات ہیں جو ریکارڈ ہے اس کو ان اکاؤنٹس کے سامنے رکھے، تصدیق کریں یا تردید کریں، کیس کو ختم کریں یا فیصلہ سنائیں۔ اس کے نتیجے میں اسٹیٹ بینک نے تمام بینک اکاؤنٹس کو ہدایت کی کہ 16 جولائی 2018 تک پی ٹی آئی کے تمام اکاؤنٹس جو ہیں ان کی ڈیٹیلز رپورٹ جنریٹ کر کے وہ ان کو دے دیں، انہوں نے وہ دے دیں، اور وہ ان کے نمائندہ، میں ایک اہم بات، ان کا نمائندہ وکیل، ان کے فائنینشیل اکاؤنٹنٹ، ان کی موجودگی میں الیکشن کمیشن نے 26 بینک اکاؤنٹ ظاہر کیے اور کہا کہ آپ نے 8 اکاؤنٹس ڈکلیئر کیے اپنے آڈٹ رپورٹس میں، تو 18 فیک ہوئے نا۔ تو پی ٹی آئی کے نام سے جو رجسٹرڈ اکاؤنٹس ہیں اس کو مختلف اہلکار بڑے ان کے اس کو آپریٹ کر رہے تھے جو آج بڑے بڑے عہدوں پہ ہیں۔ دوسری بات، اگر یہ اتنے ہی وہ تھے تو یہ کل ہماری اسکروٹنی کمیٹی کی میٹنگ سے الیکشن کمیشن میں 1.5 گھنٹہ میں اپنے وکیل اور اپنی ٹیم کے ساتھ اور الیکشن کمیشن کی کمیٹی ممبران ہیں، ہم 1.5 گھنٹہ انتظار کرتے رہے، ان کی طرف سے کوئی نمائندہ تک نہیں آیا، نہ کوئی زبانی اطلاع دی نہ کوئی رائٹنگ اطلاع دی۔ تو جہاں تک یہ مطالبہ ہے، میں تو پہلے دن سے دعویٰ کر رہا ہوں کہ ایک بہت بڑا فنڈنگ فراڈ ہے، یہ میگا فراڈ ہے، اور اس میں ایسے لوگ اکبر صاحب مختصر یہ کہ اگر باقی 18 اکاؤنٹس ہیں ہی غیر فعال، ان میں کوئی ایسی ٹرانزیکشن نہیں ہوئی جو نوٹیبل ہو، تو پھر اس کی حیثیت کیا ہے؟ ہرگز ایسی بات نہیں ہے، میں وہ تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ اس میں بہت بڑی ٹرانزیکشن ہے، 2 بینک اکاؤنٹ لائڈ بینک اکاؤنٹ، میں ابھی آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں 2 لائڈ بینک اکاؤنٹ یو کے میں کھلے ہوئے، کروڑوں پاؤنڈز کی ٹرانزیکشنز ہیں، ریویل تک نہیں کیا، اکاؤنٹ نہیں ریویل کیا، نہ اس کی ڈیٹیلز نہیں کی۔ چلیں میرے ساتھ رہیے گا سر شامی صاحب، ساتھ رہیے گا، آپ کا نقطہ آ گیا، لیکن سردار صاحب یہ بڑا اہم سوال ہے جو انہوں نے اٹھایا ہے کہ اپنے ہی اکاؤنٹس بارے آپ کو علم نہیں، یہ ویسے عجیب بات نہیں ہے سردار صاحب؟ یہ پہلے سوال سن لینا کہ اپنے ہی پارٹی اکاؤنٹس کے بارے میں علم نہیں اور آپ بینکوں کو لکھ رہے ہیں بتائیں جی ہمارا کون سا اکاؤنٹ ہے، یہ تھوڑی عجیب بات نہیں لگتی؟ یہ بات بالکل غلط ہے، اس کو یہ غلط رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے ہمیں بینکوں کی تفصیل دی اور ہمیں یہ نہیں بتایا کہ جی کیا اکاؤنٹ ہے کیا، تو کیونکہ یہ 2009 سے 13 تک جدھر تک ان کا قصہ ہے، یہ انہوں نے وہ ہم نے کوئی جو سارے سب اکاؤنٹس ہیں اور جتنے جس کے ہمیں تفصیل ہے وہ ہم جمع کرا چکے ہیں۔ یہ غلط بیانی کر رہے ہیں کہ انہوں نے ان کو 8 ہے، وہ ہم سارے جمع کرا چکے ہیں، اور یہ لائڈ بینک، اور وہ کہتے ہیں ہم نے باہر ایجنٹس مقرر کیے ہوئے ہیں، وہ پی ٹی آئی کا اکاؤنٹ نہیں ہوتا، وہ جو ایجنٹ ہے وہ کھولتا ہے، اور ہم تو وہاں سے جو بھی ایک نام کے ساتھ ہم نے الیکشن کمیشن میں تفصیل جمع کرائی ہے۔ یہ ٹوٹل غلط بیانی سے کام کر رہے ہیں، یہ تو پی آئی ڈی مسلم لیگ نواز کے وقت پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں بیٹھ کے یہ کرتے ہوتے سردار صاحب یہ بتائیں، ٹارگیٹ بنایا ہوا ہے اور پارٹی کو بھی ٹارگیٹ
बनाया हुआ ज़ाती बूस्ट की वजह से। अदरवाइज अगर आप ये कहते हैं, ये जो ये कह रहे हैं, मैं बड़ी हमें ये एक जरूरी बात की। शामी साहब, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप अभी इनकी आप पीटीआई की वेबसाइट पे जाइए और लॉयड्स बैंक अकाउंट्स निकलवाइए, उसमें अभी भी आपको लॉयड्स बैंक अकाउंट की तफसील मिलेगी, इमरान खान की फंड रेजिंग की सारी तस्वीरें मिलेंगी, उसके नीचे लिखा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकाउंट नंबर फलाना फलाना लॉयड्स बैंक ये उसमें लिखा हुआ है इमरान खान। ये सारे सबूत हम दे चुके हैं। इनको सऊदी अरब में इनका जुल्म कर रहे हैं, अली खान है, उन्होंने खुद वही तो कह रहे हैं, वो कहते हैं वो पार्टी अकाउंट नहीं, वो एजेंट का अकाउंट है। सर एजेंट का नहीं है, उसमें लिखा हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो आप खुद देखिए, उसमें लिखा हुआ है इनका ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है। अकबर एस बाबर साहब, आपका नुक्ता नज़र भी आ गया, ज़ाहिर बात आपकी एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू, और सरदार साहब ने अपनी वजाहत पेश कर दी। अब देखिए आप बस कंक्लूड कैसे करते हैं? देखिए, मैंने ब्रेक लेनी, ऊपर चला गया। फोरम है, इलेक्शन कमीशन के पास ये मामला है, तो उसको एक अपनी रिपोर्ट जारी करनी चाहिए ताकि मालूम हो जाए कि कौन दुरुस्त कह रहा है। और साल लगे आतू फर्क होबी वाला मामला जिसको वो शिकवा कर रहे हैं, मतलब सबकी अगर सबके अकाउंट जो हैं वो स्क्रूटनाइज होने हैं तो होने चाहिए। और हमारी जो सियासी जमातें हैं वो अपने अकाउंट्स के मामले में कुछ ज्यादा मोहतात नहीं। अभी सरदार साहब ने ये कहा फोन बंद करते हुए कि हमें उस कमेटी ने नहीं बुलाया, जब बुलाएंगे तो हम पेश होंगे। नहीं, वो कहते हैं कि स्क्रूटनी में वो गए नहीं, वो कहते हैं कमेटी ने बुलाया नहीं। लेकिन ये सियासी जमातों को ज्यादा मोहतात भी होना होगा, और अब अकाउंट्स की तफसील जो है वो भी लिखनी होगी, क्योंकि वो कहना उसका शेर है ना हमारे असद मुल्तानी का कि रिंद बख्शे गए क़यामत में, शेख पुकारता रहा हिसाब हिसाब। हमारे हिसाब का वक्त आन पहुंचा, क्योंकि 4 मिनट ऊपर चले गए। एक ब्रेक, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, वो बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब, मुराद अली शाह साहब और दीगर का नाम ECL पे रहेगा, नाम नहीं निकाला जा रहा, जायज़ा कमेटी बनाई जा रही है। तो ये फवाद चौसम जो ऐलान किया हुकूमत की जानिब से, क्या ये सुप्रीम कोर्ट का जो हिदायत थी उसकी अदूली कहूँ मैं, क्या कहूँ, या फिर असल में अभी तक सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्म जारी नहीं हुआ। यही उन्होंने भी कहा, अगर तहरीरी हुक्म जारी हो जाए तो फिर बेहतर हो जाएगा, उस पर अमल करने में भी आसानी होगी। और नज़रसानी जो है अगर करना चाहे वो भी उन्होंने कहा, वो भी कर सकेंगे। हो सकता है कि हम जाएं नज़रसानी। जस्टिस साकिब निसार साहब जो हैं इस दौरान में उनकी रिटायरमेंट भी हो जाएगी, हो सकता है उसका भी वो इंतज़ार कर रहे हो। लेकिन जो भी बात सूरत हो उनका हुक्म आ जाना चाहिए ताकि पता लग जाए कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। अदारा जो है उसको अदारे के तौर पर काम करना है। ये तो नहीं ना साकिब निसार साहब अगर चले जाए तो उनके सारे अहकामात जो हैं आप हवा में उड़ा दें। ठीक, अच्छा, वो हमने महंगाई का जिक्र भी करना था और अफरात-ए-ज़र की सारी सूरत हाल वो रोक लेते हैं। फिलहाल मैं आपकी तवज्जो मबज़ूल करना चाहता, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का एक बड़ा शानदार ट्वीट सामने आया था जब ऑस्ट्रेलिया में भारतीय टीम ने तारीख़ी सीरीज़ जीती थी। पहली बरसग़ीर की टीम बनी। पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, भारत सब जाते रहे, 70 साल हो गए वहाँ विज़िट करते, लेकिन जीत नहीं सके सीरीज़, टेस्ट सीरीज़। इतनी मजबूत टीम थी ऑस्ट्रेलिया की। लेकिन विराट कोहली की क़यादत में इंडिया ने वहाँ पे ये मार्का कर दिखाया। तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ट्वीट किया, उन्होंने मुबारकबाद दी विराट कोहली को भी, और जी सब कॉन्टिनेंट की उन्होंने कहा जी बड़ी विक्ट्री है, और पूरी इंडियन टीम को मुबारकबाद दी। अच्छा, उस पर कुछ दानिशवरों ने अजीबोगरीब तबसरा शुरू कर दिया। वो कहते हैं ये सब कॉन्टिनेंट का लफ्ज़ को इस्तेमाल किया, तो क्या करते? इंडियन टीम जो है उसकी कामयाबी पर मुबारकबाद क्यों दी, क्यों ना देते? देखिए मैं एक बात अर्ज करूँ, इंडिया जो है ना या हिंदुस्तान जैसे, वो सिर्फ मोदी का नाम नहीं है, वज़ीर-ए-आज़म मोदी का नाम हिंदुस्तान नहीं है। हिंदुस्तान में हर 5वां आदमी मुसलमान है। हमारे जिस्म का एक हिस्सा वहाँ रहता है। 20 करोड़ मुसलमान वहाँ रहते हैं। और जो हिंदुस्तानी समाज है उसको भी हमने मुखातिब होना है। तो इमरान खान साहब ने जो ट्वीट किया मुझे उस पर बड़ी खुशी हुई है और मैं उसकी तायीद करता हूँ। और जो लोग बड़ी नैरो माइंडेड हैं या नैरो इंटरप्रिटेशन है उनकी चीज़ों की, वो उस पर तनकीद कर सकते हैं। वो करतारपुर पर भी तनकीद करते रहे हैं। लेकिन बात यह है कि जो स्टेट्समैन है वो तो फिर उसका मामूली मुजाहरा है, ये तो बात करता है। और इमरान खान साहब ने एक पैगाम दिया है हिंदुस्तानी मुआशरे को, और ये पैगाम बिल्कुल दुरुस्त दिया है। हिंदुस्तानी मुआशरा जो है वो सारा वो इंतहा पसंद नहीं है और हमें ताल्लुकात को मामूल पर लाना है
اور اپنے جو بھارت کے مسلمان ہیں ان کو بھی نظر انداز نہیں کرنا. اس ٹویٹ پر ہم نے تھوڑی تاخیر سے بات کی، لیکن اس ٹویٹ کے جواب میں جو بھارتی صارف ہیں سوشل میڈیا کے، انہوں نے جو اس کو خوشائند جتنا قرار دیا، جتنی اپریشیٹ کیا، انہوں نے جتنی تعریف کی، وہ خود اس چیز کا مظہر تھا کہ خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ شپ ہے اس کا کیسا مظاہرہ ہوا. انتہا پسند اور جنونی ہمارا ٹارگٹ ہے، ان کو آئسولیٹ کرنا ہے. تو وہ اس ٹویٹ سے ہوتا نہیں. اور ہم نے جنوبی ایشیا جو ہے اس کی تقدیر بدلنی ہے. یہ انتہا پسندوں کے پاس اس ٹویٹ کا جواب ہی کوئی نہیں اس کا ماحول بدلنا ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. اور ایک نئی دنیا جو ہے اس کی تعمیر کرنی ہے، نئے پاکستان کے ساتھ، نئے پاکستان کے ساتھ نیا جنوبی ایشیا جو ہے وہ بھی ہم نے تخلیق کرنا ہے، بلکہ تعمیر کرنا ہے. ٹھیک ہے شاید اسی کے ساتھ پروگرام وقت آج ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.